औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का कुछ वाक़या है जो सुना रही हूँ। तो वीडियो को लाइक करते रहें और चैनल पर नए मेहमान हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें, इस्लाम तभी समझ में आएगा। तो शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहमत वाला है। आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में मशहूर पैगम्बर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम गुज़रे। नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सबसे बड़े पैगम्बर हुए। ये इराक़ के मुल्क में पैदा हुए और वहीं बढ़े और जवान हुए। उस वक्त इराक़ के लोग चाँद, सूरज और सितारों की पूजा करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब ये देखा तो दिल में गौर किया कि क्या ये सितारे खुदा हो सकते हैं। लेकिन जैसे ही रात ख़त्म होकर सुबह का तड़का होने लगा, सितारे झिलमिलाने लगे और जब सूरज निकला तो वह बिल्कुल निगाहों से ओझल हो गए। ये देखकर वह पुकार उठे कि ऐसी फ़ानी हस्तियों से तो मैं दिल नहीं लगाता। ये रात आई और चाँद पर नज़र पड़ी तो ख्याल किया कि शायद उसकी रोशनी में खुदाई का जलवा हो। लेकिन जब वह भी डूब गया तो बोल उठे, ये मेरे परवरदिगार ने अगर मुझे राह ना दिखाई तो मुझे सच्चाई का रास्ता कभी ना मिल सकेगा। अल्लाह अकबर। अब ख्याल हुआ कि अच्छा, सूरज की रोशनी तो अब से बढ़कर है। ख्याल हुआ कि अच्छा, सूरज की रोशनी तो सबसे बढ़कर है, क्या ये हमारा देवता नहीं हो सकता। लेकिन जब ये तारीकी ने उस बड़ी रोशनी को भी जब बुझा दिया तब उनके दिल से आवाज़ आई कि मेरे परवरदिगार का नूर तो वह नूर है जिसका अंधेरा नहीं। मैं उसी को मानता हूँ जिसने आसमान और ज़मीन और उनके जलवों को पैदा किया। फिर लोगों से पुकार कर कहा कि मैं तुम्हारे मुशरिकाना दीन को छोड़ता हूँ और हर तरफ से मुड़कर उससे एक खुदाई बरहक के आगे सर झुकाता हूँ। खुदा ने उनको पैगम्बर बनाया और आसमान व ज़मीन की हकीकतों के दफ्तर के सामने खोल दिए और दुनिया में तौहीद का पैगाम सुनाने के लिए उनको मामूर किया। उन्होंने इराक़ के बादशाह नमरूद और उसके दरबारियों को ये पैगाम सुनाया। उनके कानों में ये बिल्कुल नई आवाज़ थी। उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डराया धमकाया, मगर वह अपनी बात पर जमे रहे और एक दिन मौका पाकर उनके बुत खाने में जाकर उनकी पत्थर की मूर्तियों को तोड़ फोड़ कर रख दिया। ये देखकर बादशाह ने उनके लिए ये सज़ा तजवीज़ की कि वह आग के अलावों में डाल कर जला दिए जाएं। ये इम्तिहान का मौका था, मगर उनकी साबित कदमी का वही हाल रहा। इधर उनका आग में पड़ना था कि आग बुझकर उनके जान की सलामती का सामान बन गई। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ से शाम और मिस्र के मुल्कों की तरफ रुख किया और वहाँ के बादशाहों को तौहीद खुदा को एक मानना और कहना
کا آواز سنایا، اور جب کہیں یہ آواز نہ سنی گئی تو عرب کے صوبی حجاز میں چلے آئے۔ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 2 بیٹے دیے، بڑے کا نام اسماعیل علیہ السلام اور چھوٹے کا نام اسحاق علیہ السلام رکھا۔ اسحاق علیہ السلام کو شام کے ملک میں اور اسماعیل علیہ السلام کو حجاز میں آباد کیا۔ کعبہ حجاز کا ملک ان دنوں آباد نہ تھا، مگر شام اور یمن کے ملک بہت آباد تھے۔ شام سے یمن کو اور یمن سے شام کو جو بیوپاری اور سوداگر آتے جاتے وہ حجاز ہی کے راستے سے آتے جاتے تھے، اسی لیے حجاز میں آنے جانے والے سوداگروں کا تانا بانا لگا رہتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کا حکم ہوا کہ حجاز کی زمین میں ایک مقام پر ہماری عبادت کرنے اور نماز پڑھنے کے لیے ایک گھر بناؤ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام نے مل کر خدا کے اس گھر کو بنا کر کھڑا کیا۔ اس گھر کا نام کعبہ اور بیت اللہ یعنی خدا کا گھر رکھا گیا۔ اسماعیل علیہ السلام کا گھرانہ خدا نے اپنے اس گھر کو بزرگی بخشی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس گھر کی خدمت کے لیے اپنے لڑکے اسماعیل علیہ السلام کو اس مقام پر آباد کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد بھی یہیں رہنے لگے اور اس مقام کا نام مکہ رکھا گیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا گھرانہ اس شہر میں جس کا نام مکہ پڑا تھا آباد رہا اور خدا کا پیغام بندوں کو سناتا اور کعبہ میں خدا ہی کی عبادت کرتا رہا۔ سینکڑوں برس گزرنے کے بعد یہ لوگ دوسری قوموں کی دیکھا دیکھی اکیلے خدا کو چھوڑ کر مٹی اور پتھر کی عجیب عجیب شکلیں بنانے اور کہنے لگے کہ یہی ہمارے خدا ہیں۔ مٹی اور پتھر کی جن عجیب عجیب شکلوں کو وہ خدا سمجھ کر پوجتے تھے ان کو بت کہتے تھے۔ بتوں کو خدا سمجھنا اور ان کو پوجا اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے برا کام ہے، اور جو لوگ خدا کو چھوڑ کر بتوں کو پوجتے ہیں ان کو کافر کہتے ہیں۔ قریش اتنی دنوں میں اسماعیل علیہ السلام کے گھرانے کے آدمی بہت سے خاندانوں اور قبیلوں میں بٹ گئے تھے۔ ان میں ایک مشہور قبیلے کا نام قریش تھا۔ یہ خاص مکے میں آباد اور کعبہ کا متولی انتظام کرنے والا تھا۔ دور دور سے کعبہ کے حج کے لیے جو لوگ آتے جن کو حاجی کہتے ہیں ان کو ٹھہرانا، کھانا کھلانا، پانی پلانا اور کعبہ شریف کے دوسرے کاموں کی دیکھ بھال اسی قبیلے کے ہاتھوں میں تھی، اسی لیے یہ قبیلہ سارے عرب میں عزت کے ساتھ دیکھا جاتا تھا۔ اسی قبیلے کے اکثر آدمی تجارت اور سوداگری کا پیشہ کرتے تھے۔ الحمدللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔